10वें पारे का 7वां रुकू सूरत तौबा की इब्तिदा है। सूरत तौबा मदनी सूरत है। हिजरत के बाद इसका नुज़ूल हुआ। कुरान पाक की तरतीब के एतबार से इसका नंबर 9 है और कुरान पाक नाजिल होने के एतबार से इसका नंबर 113 है। इसमें 129 आयात हैं और 16 रुकू हैं। बाज़ उलमा के नजदीक लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम से लेकर आखिर तक, यानी आखिरी 2 आयतें 128 और 129, ये बाज़ उलमा के नजदीक ये मक्की आयतें हैं। हिजरत से पहले इनका नुज़ूल हुआ। इस सूरत के 10 नाम हैं। इनमें से तौबा और बराअत 2 नाम मशहूर हैं। इस सूरत के शुरू में बिस्मिल्लाह नहीं लिखी गई। इसकी असल वजह यह है कि जिब्रील अलैहिस्सलाम इस सूरत के साथ बिस्मिल्लाह लेकर नाजिल ही नहीं हुए थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाह लिखने का हुक्म नहीं फरमाया। हजरत अली मुर्तजा रदी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि बिस्मिल्लाह अमान है और ये सूरत तलवार के साथ अमन उठा देने के लिए नाजिल हुई, इसलिए इसके शुरू में बिस्मिल्लाह नहीं लिखी गई और न पढ़ी जाती है। बुखारी ने हजरत बरा से रिवायत किया कि कुरान करीम की सूरतों में सबसे आखिर यही सूरत नाजिल हुई। वो कि मशहूर तो यह है कि इसका नुज़ूल के एतबार से नंबर 113 है, लेकिन हजरत बरा ये फरमाते हैं कि इसका नुज़ूल के एतबार से नंबर 114 है। बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही इलल्लज़ीना आहदतुम मिनल मुशरिकीन, बेजारी का हुक्म सुनाना है अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से उन मुशरिकों को जिनसे तुम्हारा मुआहिदा था और वो कायम न रहे। मुशरिकीन अरब और मुसलमानों के दरमियान मुआहिदा था। इनमें से चंद कबीलों के सिवा सब ने मुआहिदा तोड़ दिया, अहद शिकनी की। जिन लोगों ने अहद तोड़ दिया इनका अहद साकित कर दिया गया और हुक्म दिया गया कि 4 महीने वो अमन के साथ जहां चाहें गुजारें, इनसे कोई तारुज न किया जाएगा। इस अरसे में उन्हें मौका है कि खूब सोच समझ लें कि इनके लिए क्या बेहतर है और अपनी एहतियातें कर लें और जान लें कि इस मुद्दत के बाद इस्लाम मंजूर करना होगा या कत्ल। ये सूरत सन 9 हिजरी में फतह मक्का से 1 साल बाद नाजिल हुई। मक्का शरीफ फतह हुआ 8 हिजरी में और ये सूरत 1 साल के बाद नाजिल हुई। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सन में हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु को अमीर हज मुकर्रर फरमाया था। चूंकि हज फर्ज हुआ 9 हिजरी में, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज के लिए काफिला रवाना फरमाया और अमीर हज हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु को मुकर्रर फरमाया। फिर इनके बाद हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु को हुज्जाज के मजमे में ये सूरत सुनाने के लिए प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा। उस वक्त फतेह मक्का के बावजूद हज में मुसलमान भी थे और काफिर मुशरिक भी थे। चुनाचे हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु ने 10 ज़िलहिज्जा को जमरा अक़बा के पास खड़े होकर निदा की। 10 ज़िलहिज्जा को जो हाजी साहिबान होते हैं, ये मुज़दलिफा में रात गुजार कर फिर मुज़दलिफा में फजर की नमाज पढ़कर वो 10 ज़िलहिज्जा को मिना आते हैं और जमरा अक़बा से मुराद है बड़ा शैतान, जिसे हमारे उर्फ में बड़ा शैतान कहते हैं। वहां पर आकर 7 कंकरियां बड़े शैतान को मारते हैं। फिर इसके बाद हज तमत्तु करने वाले, हज किरान करने वाले, उन पर कुर्बानी वाजिब है, वो कुर्बानी करते हैं
اور حج افراد کرنے والے پر قربانی واجب تو نہیں لیکن کر لے تو مستحب ہے۔ اس کے بعد وہ اپنے بال کٹواتے ہیں، احرام اتار دیتے ہیں اور پھر طواف زیارت کے لیے مکہ شریف جاتے ہیں۔ طواف زیارت کرنے کے بعد وہ پھر منی آتے ہیں اور 11-12 کی رمی کرتے ہیں، منی میں قیام کرتے ہیں۔ 11 کو اور 12 کو زوال کے بعد رمی کرنے کا وقت شروع ہوتا ہے۔ 11 اور 12 کو تینوں شیطانوں کو 7 کنکریاں ماری جاتی ہیں۔ 12 کے بعد جو جانا چاہیں وہ جا سکتے ہیں، اور جو رکنا چاہیں اور فضیلت حاصل کرنا چاہیں وہ 13 کو بھی کنکری مار کے پھر جاتے ہیں۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 ذی الحجہ کو جمرہ عقبہ کے پاس کھڑے ہو گئے اور آپ نے ندا کی۔ اس وقت تمام حجاج، مسلمان بھی اور جو مشرک و کافر آئے تھے وہ بھی شیطان کو کنکریاں مار رکھے تھے۔ آپ نے فرمایا، یا ایھا الناس، لوگوں، میں تمہاری طرف رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام لے کر آیا ہوں، میں حضور کا قاصد ہوں۔ لوگوں نے کہا، آپ کیا پیغام لائے ہیں؟ آپ نے سورہ توبہ کی، سورہ برات کی 30 یا 40 آیتیں تلاوت فرمائی۔ پھر فرمایا، میں 4 حکم لایا ہوں۔ اس سال کے بعد کوئی مشرک کافر کعبہ معظمہ کے پاس نہ آئے، کوئی شخص ننگا ہو کر، برہنہ ہو کر کعبہ معظمہ کا طواف نہ کرے، جنت میں مومن کے سوا کوئی داخل نہ ہوگا۔ جس کا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ عہد ہے اور اس نے عہد شکنی نہیں کی، وہ عہد اپنی مدت تک رہے گا، اور جس کی مدت معین نہیں اس کی میعاد 4 ماہ پر پوری ہو جائے گی، اور جس نے عہد شکنی کر دی اس کو بھی 4 مہینے کی مہلت ہے۔ 4 مہینے کے بعد پھر یا تو وہ مکہ شریف میں رہے تو اسلام کے ساتھ رہے، یا مکہ شریف چھوڑ دے، اور اگر مکہ شریف میں رہے گا اور اسلام قبول نہیں کرے گا تو ہم اسے قتل کر دیں گے۔ مشرکین نے یہ سن کر کہا، اے علی، اپنے چچا کے بیٹے یعنی سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خبر دے دیجئے کہ ہم نے عہد پیٹھ کے پیچھے پھینک دیا، پس پشت پھینک دیا، ہمارے ان کے درمیان کوئی عہد نہیں سوائے نیزہ بازی اور تلوار بازی کے۔ اب نیزے چلیں گے، تلواریں چلیں گی اور ہم جنگ کریں گے۔ تو یہ کہہ کر تمام کافروں نے عہد توڑ دیے، لیکن پھر بھی 4 مہینے کی مہلت دی گئی۔ 4 مہینے کے اندر کچھ لوگ مکہ شریف چھوڑ کر چلے گئے، لیکن اکثریت اسلام سے متاثر ہوئی اور انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ اس واقعے میں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کی طرف ایک باریک اشارہ ہے، ایک لطیف اشارہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تو امیر حج بنایا، امام الحج بنایا، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے پیچھے سورہ برات پڑھنے کے لیے بھیجا۔ تو حضرت ابوبکر صدیق امام ہوئے اور حضرت علی مقتدی۔ اس سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تقدیم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ثابت ہوئی۔ براءۃ من اللہ ورسولہ الی الذین عاہدتم من المشرکین، بیزاری کا حکم سنانا ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے ان مشرکوں کو جن سے تمہارا معاہدہ تھا اور وہ معاہدے پر قائم نہ رہے۔